अस्सलाम वालेकुम। आई वेलकम यू इन सेलिब्रिटी विद ज़फ़र अवान। हमने एक बड़ा खूबसूरत सा प्रोग्राम स्टार्ट किया है और ये हमारा आज का पहला प्रोग्राम है और इस प्रोग्राम में हमने डिफरेंट लोगों को मदऊ किया है और आज हमारे इस प्रोग्राम में जो हमारे आर्टिस्ट हमारे साथ होंगे ये ही इज़ वन ऑफ द बेस्ट आर्टिस्ट एंड परफॉर्मर इन आवर पाकिस्तान इंडस्ट्री एंड स्पेशली ही इज़ वर्किंग इन इस्लामाबाद रावलपिंडी, राइट। तो आज हम आपकी उनसे मुलाकात कराएंगे। यू विल हैव सम वर्ड्स विद दैट पर्सनैलिटी और आपको उनकी लाइफ के मुतालिक बताएंगे वो चीज़ें हैं जो आपको पहले नहीं मालूम। तो आपकी मुलाकात कराते हैं द वन एंड ओनली राजा अब्दुल सत्तार साहब से। अस्सलाम वालेकुम राजा अब्दुल सत्तार साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। राजा साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए और आपने हमारे इस प्रोग्राम को रौनक बख्शी और हमारे लिए ये एजाज़ है कि हमारा ये पहला प्रोग्राम है और पहले प्रोग्राम में आप तशरीफ़ लाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया ज़फ़र अमान साहब आपका इस प्रोग्राम में बुलाने का। तो चूँकि वैसे तो हमारी मुलाकात हमेशा होती रहती है, लेकिन ये जो आपने प्रोग्राम शुरू किया ना और बड़े क्यूट लग रहे हैं और वैसे भी माशाल्लाह आप बोलते भी बहुत अच्छा है। आई वेलकम यू हुरिया बलोच इन दिस ब्यूटीफुल शो। जी राजा साहब, आज हमने आपका डिटेल इंटरव्यू करना है, आपका बचपन से लेके टिल नाउ। तो सबसे पहले मेरा आपसे क्वेश्चन होगा कि आपका बचपन कैसा था और आपकी बचपन की लाइफ कैसी थी और आपका ब्रॉटअप किस जगह पर हुआ? बात यह है कि बचपन मेरा ज़मीन पर ही गुजरा, यानी कि साहिवाल में मेरी पैदाइश हुई। वहीं पे तकरीबन वही चौथी क्लास में मैं पिंडी आ गया, तीसरी या चौथी क्लास में। फिर पिंडी रहा कुछ अर्सा, फिर वापस साहिवाल चला गया, फिर वहाँ पे पढ़ा। शरारती बचपन से था, इंतहा का शरारती था। वैसे सिंपल था, कपड़े शपड़े पहनने। मेरे वालिद साहब की एक बात थी कि वो जब भी उनका दिल करता था मुझे बड़े बाल नहीं रखने देते थे, टिंड करवा देते थे। और आपकी तो टिंड जो होती है ना वो तो कुछ चोरी शोरी करें आप तो फिर होती है, मेरी वैसे ही करवा देते थे। तो उसका फ़ायदा ये हुआ, उस वक्त तो शायद मुझे भी बुरा लगता था। उसका फ़ायदा ये हुआ कि मेरे बड़े भाई जो है ना वो सारे गंजे हो गए और अल्लाह का शुक्र है मेरे बाल जो है ना अभी तक सलामत हैं। तो जो बड़े करते हैं ना वो औलाद की बेहतरी के लिए करते हैं। एक तो ये बड़ी खूबसूरत बात मेरे ज़ुबान पे आ गई, कभी भी अपने वालिदैन के सामने कोई भी वो काम पे तो रिफ्यूज़ ना करें, उनको ओबे करें, वो आपकी बेहतरी के लिए। वालिद ऐसी हस्ती होती है कि वो हमेशा ये चाहता है वालिद अपनी औलाद के लिए कि ये मेरे से भी आगे निकल जाए। राज साहब कहानी बताइएगा कि आप स्कूल लाइफ में कैसे थे और उस दौर में आपके जो टीचर्स थे उनका आपके साथ बिहेवियर कैसा था? बहुत अच्छा था, अल्लाह ताला की मेरे पे मेहरबानी थी। मैंने बचपन में 5 सिपारे हिफ्ज़ किए थे कुरान मजीद के और किरत जो है ना मैंने बाकायदा सीखी बड़े कारियों से। मैं पिंडी रावलपिंडी में मदरसा था, वहाँ पे पढ़ता था। तो उस किरत का मुझे अल्लाह ताला ने ये फ़ायदा ज़रूर दिया कि जो आज मैं आर्टिस्ट हूँ या मेरे में आज का कॉन्फिडेंस है या मैं स्टेज पे आके कुछ बोल सकता हूँ, तो वो उस किरत की वजह से। स्कूल में हमारे बज़्म अदब की क्लासेस होती थी और जो भी इवेंट होता था उसमें मुझे तिलावत के लिए स्टेज पे बुलाते थे। जब मैं तिलावत करता था तो बड़ी ही अप्रिसिएशन मिलती थी क्योंकि मैंने बाकायदा किरत सीखी हुई थी। उस वजह से फिर अल्लाह ताला ने मुझे इतना हौसला दिया, ये कुरान पाक की बरकत से आज मैं स्टेज पे अगर बोल लेता हूँ 20-25 हज़ार लोग बैठे हों तो मैं फ्लुएंट बोलता हूँ, बल्कि खुश होता हूँ। जितनी ऑडियंस ज़्यादा हो हम लोग खुश होते हैं, तो ये अल्लाह का बड़ा करम है। राजा साहब जैसा कि आप बेसिकली आर्टिस्ट हैं, तो आपने जब एक्टिंग स्टार्ट की और जब आपने पहला प्ले किया या कोई भी पहला प्रोजेक्ट किया तो आपका फैमिली का रिएक्शन क्या था और किसने आपके साथ कोऑपरेट किया और किसने आपको कंडेम किया? भाई बहुत शुक्रिया आपका। और आपका जो ये प्रोग्राम है इसका तो नाम भी बड़ा अच्छा है और फिर सेलिब्रिटी तो मैं अभी तक नहीं बन सका, लेकिन आप समझते हैं तो बड़ी मेहरबानी। बाकी आपने जो कहा बड़ा मज़ा आ रहा है, मैं तो अनुकुंती भाई बड़ा मज़ा आ रहा है। मतलब ये है कि फील्ड बड़ी मुश्किल है और बड़े कठिन रास्तों से गुजरना पड़ता है, हम गुजरे हैं। तो सच्ची बताऊँ ना, कई दफ़ा दिल टूटा है, रोए भी हैं, आंखों से बकायदा आंसू आए हैं। जब अल्लाह ने इज्जत दी है जैसे आप रिस्पेक्ट करते हैं और इवन जूनियर्स क्या सीनियर्स क्या, अल्लाह का शुक्र है इंसान का अखलाक अच्छा हो तो आप हर जगह पे इज्जत जीत सकते हैं। अगर आपका अखलाक, किरदार, आपकी गुफ्तगू ये चीज़ें अच्छी नहीं है तो आप हर जगह पे लड़ाइयाँ हैं, झगड़े हैं। ये अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि दोस्त बड़े अच्छे मिले। घर से सपोर्ट की बात आपने की तो वो अल्लाह ताला मेरी वालदा से दोस्त मिला था
صرف واحد وہ جو ہے وہ میری سپورٹ کرتی تھی. باقی میرا مدی گھرانا ہے, میرے بڑے بھائی آپ کے دماغ سے کافی پیارے ہو گئے. ایک میرے جو بڑے بھائی امریکہ میں ہیں وہ بڑی سختی کرتے تھے, وہ کوشش کرتے تھے کہ میں زیادہ پڑھائی کی طرف کروں, لیکن چونکہ جب اس فیلڈ میں آ گیا, پھر جب وہ ملک سے باہر تھے تو میرا پہلا پروگرام جب انہوں نے ٹی وی پہ دیکھا, میرے جو بھتیجے انہوں نے شو ڈالا کہ انکل آئے ہوئے ہیں ٹی وی پہ, انکل آئے ہوئے ہیں ٹی وی پہ, وہ میری اپیئرنس جو تھی نا وہ بھائی کو کلک کر گئی. پھر بھائی نے ایون مجھے نہ صرف سپورٹ کیا بلکہ اس نے کہا کہ اگر کوئی پیسہ خرچ کرنا پڑتا ہے تمہاری کوئی ایسی سیریل بنانا چاہتے ہیں تو میں اس کو یہاں کروں. تو پھر فیملی میں مشہور ہو گیا کہ یہ ایکٹر ہے. جو گاؤں میں جدھر بھی جاتے تھے رشتے داروں میں کوئی شادی آ گئی, کوئی ایسا کوئی ایونٹ آ گیا تو وہ پھر اسٹیج پہ چڑھ جانا, چیزیں سنانے, جوتے مارنی. اب تو الحمدللہ اتنا پاپولر ہو گیا ہوں کہ فوتگیوں پہ لوگ بلاتے ہیں یار ایسا بھی ایسا. تو مطلب یہ ہے کہ جب آدمی گھر سے سپورٹ ہوتی ہے یا پھر یاروں دوستوں کی, بھائیوں کی, دوست تو بہت میرے آفس کلیگ نے مجھے بڑا سپورٹ کیا. سچی بات جو ہے کہ آپ جو جدھر کام جاب کرتے ہو ان کے ساتھ اگر آپ بنا کے نہیں رکھتے, آپ کو آفس سے نکلنا, آپ کو پتہ ہے یہ فیلڈ جو ہے کمٹمنٹ مانگتی ہے اور ٹائم مانگتی ہے. تو میں نے پچھلے 7-8 سال میں بہت کام کیا ہے. پہلے بھی کرتے تھے لیکن بیچ میں گیپ آ جاتا تھا. لیکن آپ یقین کرو کہ میں جو پچھلے 6-7 سال میں نے کام کیا نا, اس میں نے اپنی فیملی میں خوشیاں غمیاں یہ سب چھوڑ دی, ان کو اٹینڈ کرنا چھوڑ دیا, میں اسی کام میں لگا. ایسا آپ نے بالکل سیکھا کہ یہ فیلڈ جو ہے نا بہت قربانیاں مانگتی ہے. اور جو آپ نے پہلے کہا کہ آپ سلیبریٹی نہیں ہو, آپ کو پوری دنیا سلیبریٹی بناتی ہے. آپ سلیبریٹی ہیں, آپ نے ہر فیلڈ میں اتنا نام بنایا, آپ نے ایکٹنگ میں, ہوسٹنگ میں, ماڈلنگ میں, آپ کے تمام چینلز پہ پروگرام چل رہے ہیں, پی ٹی وی کے بڑے بڑے ہٹ ڈرامے آپ نے دیے. تو آپ سلیبریٹی ہیں, اس لیے آپ یہاں موجود ہیں اور ہمارے لیے یہ بہت اعزاز کی بات ہے یو آر بینگ ود اس. تھینک یو ویری مچ. یہ سب اللہ کی طرف نوازی ہے. اور میں ایک آپ کے لیے میری دعا بھی ہے کہ آپ جونیئر ہو, مجھے بڑا اچھا لگتا ہے جب آپ ماشاء اللہ اسٹیج پہ ہوتے ہو, ہوسٹنگ کر رہے ہوتے, بڑا اچھا ایونٹ کر رہے ہوتے ہو, تو اس میں جب آپ اناؤنس کرتے ہو جی میرے فلاں استاد جی ہیں, میرے فلاں سینئر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بات آپ کے کریڈٹ میں بھی جاتی ہے. اور جس کی آپ نے رسپیکٹ کی ہے, اللہ تو دیکھتا ہے نا, اللہ تو نیتوں کے دلوں کے بھید بہتر جانتا ہے. جب آپ ایک کسی کے لیے یہ چیز کہتے ہو نا, تو اگر وہ انسان آپ کو اجر اس کا نہیں دیتا تو اللہ تعالیٰ کی ذات ضرور اس کا اجر دیتی ہے. اور یہ میں تو کہتا ہوں کہ اپنے سے جونیئرس کی بھی عزت کرنی چاہیے. کبھی خان صاحب کے ساتھ میں ڈرامہ کیا, انگار وادی کے کچھ ایپیسوڈ میں بھی تھا. جی میں نے بھی سنا. تو میں نے کام کیا اس میں, تو مجھے یقین کریں اتنے پیار سے انہوں نے جو چیزیں بتائی. التیام سرتی صاحب اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے, ان میں نے ایک کریکٹر کیا ان کے ساتھ ایک ڈرامے میں. بہت عرصہ پہلے کی بات ہے, PTV 2 پہ وہ ڈرامہ چلا. انہوں نے جس طرح سے مجھے گائیڈ کیا, پھر ایک ٹی وی کمرشل میں میری دوست عمار صاحب سے ملاقات ہوئی, میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, میں نے ہلکا سا اپنا انٹروڈکشن دیا. تو جب وہ انہوں نے مجھے اتنی عزت دلوائی, حالانکہ وہ لوگ مجھے نہیں جانتے تھے جن کا میں TVC کر رہا تھا, مجھے نہیں جانتے تھے. وہ جب میری بات چیت ہوئی دوست جمال صاحب سے, تو انہوں نے میرا تعارف ایسا دیا کہ جس جگہ پہ دوست جمال صاحب کو انہوں نے بڑے احترام کے ساتھ, وہ تو لیجنڈ ہے, ان کو بٹھایا تھا, ان کے ساتھ ہمیں بھی مطلب بیٹھے رہے وہاں پہ, اور بڑی عزت دی انہوں نے. صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر اپنے سینئر کی عزت کرو گے, اپنے جونیئر سے پیار کرو گے, ان کو دعائیں دو گے, چھوٹی چھوٹی ٹپس دو گے. میں تو ٹپس بانٹتا پھرتا ہوں, یقین کریں. حریہ, آج کل آپ روز نیوز کے ایک پروگرام ہے راجہ باز آجا, اس میں اکثر نظر آتی ہیں اور آپ بڑے چلبلے اور بڑے مزیدار, بڑے مزے کے کریکٹر کر رہی ہوتی, بڑی کامیڈی کر رہی ہوتی. یہاں پہ آپ مجھے بڑی سیریس نیچر کی لگ رہی ہیں. حریہ, عموماً شوبز کے متعلق سمجھا جاتا ہے کہ جو لڑکیاں نیو کمرز آپ کی طرح جو آتی ہیں ان کو کافی مسائل فیس کرنے پڑتے ہیں. واٹ ڈو یو تھنک, آپ آسانی سے فیلڈ میں آ گئی ہیں, آسانی سے آپ گرو کر رہی ہیں, آسانی سے چل رہی ہیں, یا آپ کو بھی مشکلات فیس کرنی پڑ رہی ہیں؟ الحمدللہ ایکسپیرینس بہت اچھا رہا ہے اور ٹیم بہت اچھی ملی. راجہ ستار صاحب بہت اچھے, سینئر مجھ سے, ان کے ساتھ کام کر کے بہت اچھا لگا. اور اب تک جب حالانکہ گھر سے جب میں نکلتی ہوں ماں کی دعائیں سر پہ ہوتی ہیں, اور ابھی تک مجھے نہیں یاد کہ میرے کوئی پرابلم آئی ہو. اور دوسری بات یہ کہ الحمدللہ کہ ابھی تک میں نے ایسا کچھ فیس نہیں کیا. اور اتنی ایجوکیشن ہے, اتنے اچھے لوگ ہیں, تو میں نہیں مانتی اگر ہم اچھے لوگوں کے ساتھ کام کریں, اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں, تو اس پرابلم میں نہیں مانتی کہ ہے. حریہ, آپ کو اس فیلڈ میں جب آپ آئی ہیں تو آپ کو فیملی سپورٹ کر رہی ہے یا نہیں کر رہی؟ الحمدللہ فیملی سپورٹ فرسٹ ہے. ان کی سپورٹ کی وجہ سے ہی میں الحمدللہ اتنا کام کر رہی ہوں اور آگے بڑھ رہی ہوں.
اور اگر فیملی کی سپورٹ آپ کے ساتھ ہے نا تو انسان سب کچھ کر سکتا ہے. اور یہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ سوشل میڈیا کا دور ہے, فیس بک, انسٹا, ٹک ٹاک, سو مینی تھنگ. تو آپ کا فوکس ٹک ٹاک پہ کتنا ہوتا ہے؟ آپ ٹک ٹاک بناتے ہیں یا نہیں؟ ٹک ٹاک میں سب سے زیادہ ہے, اور نہ فیس بک یوز کرتی نہ انسٹا, ٹک ٹاک بہت زیادہ. اور ہر بندہ ہی ٹک ٹاک یوز کر رہا ہے اور میں سب سے زیادہ وہی پسند کرتی ہوں یوز کرنا. اور آگے سے رسپانس بھی بہت اچھا مل رہا ہے, اور بس اسی کے اوپر. اور 3-4 بار تو میں گر بھی چکی ہوں بناتے, لیکن یہ ہے کہ بہت اچھا آگے سے رسپانس مل رہا ہے. جتنی محنت کی جائے اتنی کم ہے, لیکن یہاں سے ایک میں بات کروں کہ آگے فیلڈ اپ بن رہا ہے, آگے بڑھتا جا رہا ہے انسان کہ جتنا بنا رہا ہے, جتنی محنت کر رہی ہے اسے آگے سے رسپانس پراپر مل رہا ہے. اچھا, کبھی ایسا ہوا ہو کہ آپ ٹک ٹاک بناتے وقت ایسے ہی بے دھیانی میں کہیں گٹر شٹر میں گر گئے؟ اتنا برا نہیں ہوا کبھی. وہ ظفر بھائی گر گئے تھے نا اس سے ایک دفعہ, تو میں نکالنے کی کوشش کی, میں کیا ہاتھ پھڑا, کہنا نہیں تو میں نے اتنے شیمپو پڑا. نہیں, ادھر ہی میری ویڈیو بنا دے. ویسے مجھے کہانی یہ بتائیں گے کہ آپ کی مسز آپ کو اس فیلڈ میں سپورٹ کرتی ہیں یا وہ اس کے خلاف ہے؟ یار ظفر شروع میں تو تھوڑا بہت اس کو شک بھی ہوتا تھا, پھر میں نے نا اوپنلی مطلب اپنے کچھ شوز وغیرہ ہوتے تھے تو فیملی کو ساتھ لے کے جاتا تھا, ان کو دکھاتا تھا, وہ انجوائے بھی کرتے تھے. بڑے بڑے اچھے ایونٹس ہم نے کیے ہیں, اللہ کا شکر ہے. بڑے بڑے مطلب کلاسیکل ایونٹ جو ہم نے کیے ہیں, بڑے بڑے آرٹسٹوں کے ساتھ, سنگرز کے ساتھ, ڈراماز ایسے کیے جو فیملی جاتی تھی دیکھنے. جب ان کو سمجھ آ گئی کہ یار یہ تو آرٹسٹ ہے, اس کا تو لڑکیوں کے ساتھ, خواتین کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہے, بات چیت ہوتی ہے, لیکن وہ سمجھ گئی اور بہت سپورٹو ہے, بہت ہی زیادہ, اللہ کا شکر ہے. اور میری خوش قسمتی یہ ہے کہ انتہائی نیک سیرت خاتون ہے, بہت میری بہت عزت بھی کرتی ہیں, اور چونکہ خاندان میں سے ہیں, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو اس کے رشتہ دار ہیں وہ میرے بھی رشتہ دار ہیں, تو ایک فیملی ہماری, تو وہ بڑا اچھا رہتا ہے. اور دوسرا اللہ والی ہے وہ, صحیح, اللہ کا شکر ہے کہ اس کی مطلب ہمیشہ مجھے جھوٹ بولنے سے روکتی ہے, یا پھر کسی دن جمعے والے دن سستی کر دوں کہ یار آج جمعہ میں پڑھنے جانا تھا تو تھوڑا ایسے ہی بس, لیکن وہ شور اتنا ڈالتی ہے کہ وہ کوشش کرتی سارے بچے بھی اور میں بھی نماز پڑھنے جاؤں. وہ خود چونکہ 5 وقت کی نماز پڑھتی ہے, تلاوت قرآن پاک کرتی ہے, اور ایسی خاتون گھر میں ہو تو اس کی وجہ سے برکتیں بھی رہتی ہیں. یہ اللہ کا بڑا میرے پہ کرم ہے, اور یہی سلسلہ خود بھی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو یاد رکھے, لیکن غلطی ہو جاتی ہے, ہم سے گستاخی ہو جاتی ہے, تو اللہ کی ذات معاف کرنے والی ہے, لیکن کوشش ہے. راج صاحب کہانی یہ بتائیں گے کہ آپ کے بچوں میں سے کسی میں شوبز کے گٹس ہیں یا کوئی شوبز میں آنا چاہتا ہے؟ ظفر یار بچے میرے ماشاءاللہ سارے ہی اچھے ہیں, بڑے تعداد بچے ہیں. بچے میرے جو میں ایونٹ مینجمنٹ کرتا ہوں اس میں بڑی سپورٹ کرتے ہیں, بڑی محنت کرتے ہیں, بھاگ دوڑ کرتے ہیں, اور جو سٹائل میرا ہے لوگوں کے ساتھ کام کرنے کا وہی میرے بچوں کا ہے, بڑے پیار سے. اور کوشش ہوتی ہے کہ کسی کا حق نہ مارا جائے. جتنے بھی میرے ایونٹس ہوتے ہیں بچے سنبھالتے ہیں, اور سب سے چھوٹا جو ہے راجہ نعمان ستار, وہ تو ماشاءاللہ میرے سے بھی بہتر کام کر رہا ہے. ٹی وی کمرشل جو ہے وہ کارپوریٹ لیول پہ جو کمرشل ہوتے ہیں وہ کر رہا ہے, وہ کاسٹنگ ڈائریکٹر ہوتا ہے مطلب بہت ساری کمپنیز کے ساتھ. اور کیونکہ میری ایونٹ مینجمنٹ کمپنی بھی ہے, وہ بچوں کے نام پہ ہے, بچے کو بھی بتا رہے ہیں, کام میری وجہ سے ملتا ہے لیکن اس کو آگے پایا تکمیل تک بچے پہنچاتے ہیں. اور ماشاءاللہ خوشی اس بات کی ہے کہ بچے اور میں اس فیلڈ میں اب جا کے کچھ اللہ کی مہربانی سے کچھ کمانا بھی ہم نے شروع کیا ہے. راج صاحب مجھے کہانی بتائیں کہ لائف میں کوئی ایسا ڈیسیژن جس پہ یو فیل سوری اباؤٹ دیٹ کہ یار کاش یہ نہ ہوتا؟ ظفر جتنی میں نے اس فیلڈ میں محنت کی ہے نا, ہم لوگ بلکہ پنڈی اسلام آباد کے بہت سارے آرٹسٹ میری طرح سے جاب میں مصروف ہے, فیملی کے ساتھ ہے. شروع میں چونکہ بڑے بھائی باہر تھے, والد صاحب بہت پہلے ان کی, آج سے 25-27 سال پہلے ان کی ڈیتھ ہو گئی, اور گھر کی ذمہ داریاں میرے اوپر تھیں, بہت ساری فیملی میرے پہ ڈپینڈ کرتی تھی, اس لیے میں اسلام آباد پنڈی سے باہر نہیں جا سکا. یہ مجھے پچھتاوا رہتا ہے. اس دور میں جب میں ینگ تھا مجھے فلموں کی آفر آئی اور بڑے اچھے لیول پہ, بلکہ اگر آپ میں سے کہوں کہ پڑوسی ملک سے بھی ایک ایسی فلم تھی جس میں مجھے کام کرنے کا چانس ملا, لیکن میں اپنی جاب کی مصروفیت کی وجہ سے اپنی فیملی کا, میں اس وقت واحد یہاں پہ ایک سہارا تھا بچوں کا, بچے چھوٹے تھے اور کچھ اور بھی فیملی کے لوگ میرے ساتھ رہے تھے, والدہ تھی بیمار تھی, ان کی کیئر کرنا ہوتی تھی, تو
मैं कहता हूँ कि मैंने अल्लाह का शुक्र है, मुझे अल्लाह ताला ने अपने बड़ों की जो खिदमत करने का जो मौका है ना वो बहुत दिया है। मैं आज तक जो कुछ भी हूँ उन सब की दुआओं की वजह से हूँ। मुझे अल्लाह ताला की ख़ास रहमत रही कि मैंने अपने बड़ों की खिदमत की और उनको हमेशा कोशिश की कि जितना मैं जिस काबिल था उनको पूरा मैंने सपोर्ट किया। वो दुआएं देते हुए इस दुनिया से गए हैं, वालिद साहब भी और भी वालदा भी, अल्लाह ताला दोनों को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम दे। तो ये मेरी खुशकिस्मती है। बाकी अपने करीब रिश्तेदार या दूसरे, मेरी जॉब की नेचर ऐसी थी कि रिश्तेदारों का भी हमारे घर में बहुत आना जाना था। तो वही बात मैं दोबारा अपनी वो वाइफ की एक बात कहूँगा कि उसने घर में जो भी आया ना उसने मेरे से बेहतर तरीके से मेहमानों को संभाला है। मेहमान नवाज है बहुत, और माशाल्लाह उसने कभी ये नहीं कहा कि इतने मेहमान आ गए तो मैं ये रोटी नहीं बना सकती, ये खाना नहीं बना सकती, आप बाहर से ले आएंगे, कभी उसने, बल्कि वो मुझसे ज़्यादा कफ़ायत शार और समझदार इस लिहाज मैं ज़रा शाकर हूँ। वो उनकी कोशिश होती है कि ज़रा कंट्रोल में ताकि किसी बुरे वक्त के लिए भी कुछ बचा के रखा जाए। तो ये बड़ी मियाँ बीवी की जो अंडरस्टैंडिंग होती है, ये बड़ी तो मुश्किल चीज़ें भी आती हैं ज़िंदगी में। कई दफ़ा ऐसे भी मतलब फाइनेंशियली पैसे भी आते हैं, लेकिन कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है, सब्र और पेशेंस के साथ वक्त को गुजारना पड़ता है। माशाल्लाह थिएटर भी बहुत किया और आप थिएटर के माशाल्लाह मंझे हुए आर्टिस्ट हैं। मुझे आप कहने ये बताएंगे कि आपके दौर में बहुत ज़्यादा थिएटर था, काफ़ी थिएटर पे काम होता था। आजकल थिएटर कम होने से आप क्या समझते हैं कि आर्टिस्ट को कितना नुकसान हुआ है? ऑब्वियसली ज़फ़र, नुकसान तो बहुत हुआ आर्टिस्टों को। और थिएटर जो है ना, ख़ास करके नए आने वाले जो आर्टिस्ट हैं उनके लिए एक दर्सगाह है, एक यूनिवर्सिटी है, एक मतलब वहाँ से बंदा सीखता है। जो कॉन्फिडेंस आपको थिएटर से मिलता है, थिएटर में काम करके ना, वो डायरेक्ट आप टीवी में चले जाए, फिल्म में मिल जाए, वो चीज़ नहीं मिलती। और हमने तो अल्लाह का शुक्र है PNCA के साथ, रावलपिंडी आर्ट काउंसिल के साथ बहुत ज़्यादा थिएटर किया। हमारा तो अपना एक साइंस थिएटर ग्रुप था, हमने तो बहुत सारे फेस्टिवल्स जो है वो किए हुए। फिर एक पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ द आर्ट्स की तरफ से हम गए थे मिस्र, 65 कंट्रीज़ का एक इंटरनेशनल ड्रामा फेस्टिवल हुआ था, मैं उसका भी हिस्सा था। यहाँ से जो ग्रुप गया था उसमें मैं भी था, शायद रोहन साहब हमारे डायरेक्टर थे साइंस थिएटर ग्रुप के। तो एक बड़ा कंबाइंड सा हमारा ग्रुप था यही इस्लामाबाद से, और सारे आर्टिस्ट गए थे वहाँ पे और परफॉर्म करके आए। अल्लाह का बड़ा शुक्र है, बड़ा एंजॉय किया। वो हमारा जो टूर था वो बहुत मज़े का था, बड़ा एंजॉय किया। फिर अल्लाह ने वापस आए तो फिर बहुत सारी, लेकिन उस वक्त मैं क्रेडिट देना चाहूँगा किशवर नाहिद आपा को, जब वो इंटरेस्ट लेती थी और वो चाहती थी कि थिएटर जो है ना वो उसको तरक्की की मनाजिल जो है ना वो तय करनी चाहिए। तो वो इंटरेस्ट लेती थी, वो काम करती थी, वो काम करने वाली शख्सियत थी। शायरा तो माशाल्लाह हैं ही बहुत अच्छी, लेकिन जब वो PNCA की हेड थी तो उन्होंने बहुत ही काम किया, बड़े फेस्टिवल करवाए, नेशनल फेस्टिवल्स करवाए और बहुत सारे आर्टिस्टों को प्रमोट किया उन्होंने। बड़ा मज़ा आता था उस दौर में। हम तो थिएटर जो है वो पैरेलल थिएटर किया, हमने स्ट्रीट थिएटर किया, हमने राउंड थिएटर किया, हमने कोई ऐसी किस्म नहीं होगी। हमें प्रॉप्स से खेलना सिखाया जाता था, हमें प्रॉप्स का यूज़, कॉस्ट्यूम का यूज़ सिखाया जाता था, हम स्ट्रीट थिएटर करते थे, मतलब बड़ा काम किया ऐसे से। लेकिन जब ये थिएटर मान पड़ गया तो बहुत सारे आर्टिस्ट बेरोजगार हो गए, परेशान हो गए। आर्टिस्ट को काम मिलता रहे, पैसे तो अल्लाह ताला दे ही देता है, रोज़ी तो अल्लाह ताला, रिज़्क़ तो अल्लाह ताला ने देना ही देना है। अल्लाह ताला का वादा है हमसे, ये मुसलमान हमारा ये ईमान है। लेकिन आर्टिस्ट को काम भी मिलता रहे ना, तो आर्टिस्ट जो है वो जिंदा रहता है। राय साहब, इस्लामाबाद टेलीविज़न से काफ़ी काम होता था, लाइक PTV के काफ़ी बड़े बड़े ड्रामे यहाँ से बने, काफ़ी मशहूर ड्रामे बने, काफ़ी ड्रामे में आपने काम किया, हमने आपको देखा भी, आप तो हमारे आइडियल भी। आप क्या समझते हैं कि PTV इस्लामाबाद से काम कम होने की वजह से आर्टिस्ट अफेक्ट हुआ है? यार PTV ने बहुत अच्छा काम किया। आपको तो फिर याद होगा कि PTV के जो ड्रामे हैं वो जब चलते थे तो सड़कें सुनसान हो जाती थी और लोग शौक से देखते थे। लेकिन बीच में कोई ऐसा दौर भी आया कि वो ज़वाल पसीर हो गया, बिल्कुल PTV बिल्कुल कुछ काम हो ही नहीं रहा। अभी को थोड़ा बहुत शुरू हुआ है, लेकिन बहुत अफसोस की बात है कि ये इस पर भी हमारी हुकूमत को, हमारे जो इस वक्त के मिनिस्टर्स हैं, रेलिवेंट मिनिस्ट्री है, उसको काम करना चाहिए। आर्टिस्टों के मुआवजे पे उनको तवज्जो देनी चाहिए। और जितनी एंटरटेनमेंट आर्टिस्ट जो है वो प्रोवाइड करते हैं आवाम के लिए, पब्लिक के लिए, जितना लोग आर्टिस्टों को पसंद करते हैं, लोग समझते हैं शायद ये ड्रामा बना है, बड़े आसानी से बन गया होगा, 1-2 घंटे में इसकी रिकॉर्डिंग होगी तो बस बन गया, ठीक।
जितनी ख्वारी होती है इस फील्ड में, जितने आर्टिस्ट ख्वार होते हैं, जितने प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, राइटर, सबको बहुत मेहनत करना पड़ती है। फिर अपना लोहा मनवाने के लिए, अपने आप को मनवाने के लिए हर बंदा मेहनत करता है, लेकिन उस तरह का रिस्पॉन्स नहीं है हमारे पास में, ना आर्टिस्टों के लिए, ना इवन प्रोड्यूसर्स के लिए, ना इवन डायरेक्टर्स के लिए। ये जो है ना एक अलमिया है हमारे साथ, तो इस पर भी हुकूमत को काम करना चाहिए। पीटीवी को ऐसा, इस्लामाबाद जो फेडरल का मरकज़ है यहाँ पे, वहाँ पे तो ड्रामों की भरमार होनी चाहिए। जिस तरह से पहले शाकिर उज़ैर साहब किया करते थे, या तारक महराज साहब किया करते थे, मैडम फरीदा राना साहबा थी, आरफ राना साहब थे, मुज़फ़्फ़र बुखारी साहब थे, अमजद बुखारी साहब थे, ये सारे पुराने प्रोड्यूसर, नकी इमाम साहब थे। मतलब बहुत ज़्यादा इन्होंने मेहनत की, बहुत अच्छा काम किया, और उस काम की वजह से पीटीवी के ड्रामों का मयार जो है वो पूरी दुनिया में जाना पहचाना जाता था। लेकिन अब थोड़ा सा गैप आया बीच में। अब नए लोग हैं, नए तो नहीं है, ये भी बड़े पुराने लोग हैं अब माशाल्लाह जो प्रोड्यूसर डायरेक्टर है पीटीवी में। पता नहीं कोई हालात ऐसे हैं या कोई उनको बजट का मसला है, ये कोई समझ नहीं आती, लेकिन ये है कि ये बेहतर होगा। राज साहब, इस खिता पटवार में पटवारी मूवीज़ ने बहुत उरूज देखा, बहुत टॉप पे गई, इंग्लैंड तक रिलीज़ हुई, ऑल ओवर द वर्ल्ड रिलीज़ हुई और लोगों ने बहुत पसंद किया। लेकिन उसके बाद सवाल आया, और बहुत बुरी तरह सवाल आया। आप क्या समझते हैं कि इसकी क्या वजह थी? यार ज़फ़र, बात ये है कि हमारे मुल्क में ना एक भेड़ चाल है। एक बंदा अगर फर्ज करे आप इस काम को समझते हैं, आपने एक फ़िल्म बनाई, अच्छी बन गई फिल्म, आपको अच्छा प्रॉफिट हो गया, मार्केट में एकदम रौला पड़ गया, यार वो ज़फ़र ने फिल्म बनाई है, हिट हो गई, हालांकि मैंने उम्मीद नहीं है अल्लाह करे हिट हो। तो बात ये है कि हमारे भेड़ चाल जो है ना, वो बड़ी एक मुसीबत है कि एक बंदा, कोई अच्छा बिजनेस है, किसी ने समोसे पकौड़े लगा लिए, यार उसके अच्छे बिक गए, उसको कोई महीने बाद कोई 15-20 हज़ार का प्रॉफिट हो गया ना, तो इर्द गिर्द देखने वाले सारे समोसे पकौड़े लगा के बैठ जाएंगे। या फिर फिल्में बनाना, एक बंदे ने फिल्म बनाई है पटवारी, उसके बाद 2-4 फिल्में हिट हुई हैं, तो सारे इसी तरफ। अब उनको बनानी फिल्म आती है या नहीं आती, उतना पैसा उन्होंने फिल्म की प्रोडक्शन पे लगाया है या नहीं लगाया, उन्होंने फिल्म बना देनी है। अब पहले जो फिल्में बनती थी उसमें चले फ़र्ज करें किसी ने 2 लाख लगा दिया, 4 लाख लगा दिया, 10 लाख 20 लाख लगा दिया। अब कुछ लोगों ने बिल्कुल ही इस काम को सस्ता कर दिया, इधर उधर से आर्टिस्ट पकड़े, 5,000 उससे लिया, 5,000 उससे लिया, 5,000 उससे लिया, 20-30 हज़ार इकट्ठा करके फिल्म बना दी। तो जब उसका आप मयार गिरा देंगे, फिर देखने वाले तो आपको ज़ाहिर है कड़ी नज़र रखते हैं। आप माशाल्लाह बहुत अच्छे होस्ट हैं, एक्टर हैं, डायरेक्टर हैं, माशाल्लाह मॉडलिंग आपने की है, तो आप इनमें से किस शोबे में आप समझते हैं कि यू आर फिट? ज़फ़र, होस्टिंग, एक्टिंग, डायरेक्टिंग और राइटिंग, ये सारे मतलब हमारे एक्टिंग के शोबे से रिलेटेड हैं। तो अब तो हमारी ये स्टेज है कि हम सारे काम कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मुझे जो मज़ा आया ना, वो होस्टिंग में आया। मेरा स्टाइल है होस्टिंग में ज़रा थोड़ी सी पोएट्री, थोड़ा सा कॉमेडी टच, चुलबुले, और मैं मोइन अख्तर साहब को लाइक करता हूँ, अल्लाह पाक उनको बरीक़ रहमत करे। और फिर दिलदार परवेज़ भट्टी साहब मेरे आइडियल थे, और वो मैं वन मैन शो भी करता हूँ, मैं हल्की फुल्की कॉमेडी भी करता हूँ, पोएट्री भी करता हूँ, और पब्लिक के साथ इंटरेक्शन भी रखता हूँ। तो मैं कोशिश करता हूँ कि फुल्ली एंटरटेन करूँ मैं पब्लिक को जब स्टेज पे होता हूँ। तो एक्टिंग का भी मुझे बड़ा शौक़ है, मैंने सीरियस कैरेक्टर भी बड़े किए हैं, टीवी के ड्रामों में बहुत सारे कैरेक्टर्स किए हैं, लेकिन टीवी में अभी तक मैं कॉमेडी वाला कैरेक्टर मेरी पसंद का अभी तक मुझे मिला नहीं। इससे मिलेगा इंशाल्लाह, देखेंगे। कॉमेडी शौक़ से करता हूँ, तो मैं अपनी होस्टिंग में फिर कॉमेडी भी डाल देता हूँ, एक्टिंग भी डाल देता हूँ, उसी में सारी चीज़ें मर्ज कर देता हूँ, मज़ा आता है बड़ा। राज साहब, माशाल्लाह आपके क्रेडिट पे एक और बड़ी डिफरेंट चीज़ है कि माशाल्लाह आप वो वाहिद आर्टिस्ट हैं जिन्होंने बहुत अपने शागिर्दों को प्रमोट किया, बहुत कुछ सिखाया। इवन मैं भी आपका स्टूडेंट ही हूँ। तो आप मुझे ये बताएंगे कि जब आपके स्टूडेंट या आपके शागिर्द ग्रो करते हैं, तरक्की करते हैं, तो आपको कैसा फील होता है? हम खुद भी शागिर्द ही हैं, हम खुद भी सीखने के मराहल से गुजर रहे हैं। मैं बहुत मेहनत करता हूँ, रात जागना पड़ता है। ज़फ़र, आपको पता है आप होस्टिंग करते हो, मेरा ये होता है कि मैं नई नई पोइट्री का इस्तेमाल करूँ, नए नए जोक्स वगैरह। मैं अपने स्टूडेंट से, अपने जो जूनियर थे उनसे यही कहता हूँ कि यार जितना आपके अंदर इल्म होगा, जितना आपके अंदर नॉलेज होगा, जितना आपके अंदर वोकैबुलरी होगी, उतना आप फ्लुएंटली बोलते जाओगे। तो जब ये चीज़ आप कर लेंगे तो बड़ा मज़ा आएगा आपको बोलने में भी, और लोगों को एक्सप्रेस करने में भी, इम्प्रेस करने में भी आपको मज़ा आएगा। क्योंकि आपके अंदर कुछ नहीं है तो आप बोलेंगे क्या।
یہ ایک میرا پوائنٹ بھی ہے. اور آپ ماشاءاللہ جیسے آپ ہو اور بھی میرے بہت سارے ایسے جو مجھ سے کچھ جونیئر ہیں, ماشاءاللہ آپ میں بڑا پراؤڈ کرتا ہوں. آپ جب اتنی فلمیں آپ نے کر لی ماشاءاللہ, اتنے ڈرامے کر لیے, اتنے پروگرام آپ نے ہوسٹ کر لیے, اور آج ماشاءاللہ آپ کا ایک مقام ہے, آپ کی اپنی ایک حیثیت ہے, آپ کا اپنا ایک آپ خود سے ایک ماشاءاللہ بہت بڑی سیلیبریٹی ہے. اور یہ میرے لیے کوئی تھوڑی خوشی کی بات ہے کہ میرا ایک اپنا جو مجھے استاد مانتا ہے اور میری رسپیکٹ کرتا ہے اس حوالے سے, وہ بندہ مجھے بلا کے آج میرا انٹرویو کر رہا ہے. وہ خود ہوسٹ بن کے بیٹھا ہوا اور میں سامنے اس کو انٹرویو دینے کے لیے. یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور عزت و توفیق سے نوازے. اللہ تعالیٰ آپ کی گفتار میں اور مٹھاس پیدا کرے. اللہ تعالیٰ, میں کہتا ہوں کہ جو لہجے شیریں ہوں تو لفظ بھی شفا دیتے ہیں. تو یہ آپ میں وہ اپنی جھلک دیکھتا ہوں, مجھے خوشی ہوتی ہے. صرف میرا آپ سے, میں ہمیشہ آپ سے یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنے اس میں تھوڑا سا کامیڈی ٹچ رکھیں. آپ سیریس ہوسٹنگ آپ جیسی یہاں پہ کوئی بھی نہیں کرتا. ماشاءاللہ آپ کا انگلش کا ایکسنٹ بہت اچھا ہے, آپ انگلش بہت اچھے طریقے سے بولتے ہو, آپ اردو بہت اچھی بولتے ہو. ایون آپ کو پنجابی کی لائنیں بولنا پڑے تو وہ بھی آپ بول لیتے ہیں. آپ میں بڑا ٹیلنٹ ہے ماشاءاللہ. اور بہت سارے اور بھی ایسے میرے شاگرد ہیں, اللہ کا شکر ہے, آج بڑی جگہوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن میں نے کبھی اتنا کسی کو شو آف نہیں کیا کہ میرے شاگرد ہیں فلاں, لیکن وہ عزت دیتے ہیں. اور جو اپنے استادوں کی, اپنے سینئرز کی, ایک دن بھی آپ سے کوئی سینئر آپ اس کی عزت کریں گے, اگر وہ آپ کو عزت نہیں دے گا نا, تو اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے نا, اس نے تو وعدہ کیا ہے کہ جو عاجزی اور انکساری ہے بندے میں, حضور پاک کی حدیث بھی ہے کہ اگر آپ عاجزی اور انکساری سے آپ کی عزت کم ہوتی ہے نا, تو میں آپ کو عزت دوں گا. تو جس کو اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول جو ہے وہ عزت دے تو کوئی اور لے نہیں سکتا. یہ میرا ایمان ہے. راج صاحب ماشاءاللہ آپ اتنا کام کر چکے ہیں, تو آپ کے فیوچرز کے کیا پلان ہیں؟ آپ مزید ڈائریکشن میں آنا چاہتے ہیں, یا آپ یہ ہوسٹنگ کو کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں, یا آپ ایکٹنگ کو کنٹینیو, یا آپ نے اپنا پروڈکشن ہاؤس بنانا؟ آپ ماشاءاللہ اتنے سینئر, تو فیوچر پلان کائنڈلی ہماری عوام کے ساتھ شیئر کریں. آگے ظفر آپ کو پتہ ہے یار, کام تو آج کل بہت کر رہے ہیں, اللہ کا شکر ہے. میں نے کوئی اچھا جا موقع ملیا تو کبھی شادی ہو رہی. خیر شادی کی تو اجازت ہمیں حسرت ہی رہے گی. ایک دن بڈی میری کہن تمہوں میں چکن بنا دیا, میں کہ نہیں تو میرے انسان ہی رہن دے, ایڈی آئی تو بڑی جادو کرنی. گل یہ ہے ظفر کہ کام تو ہم نے کرنا ہے. اب میری کوشش یہ ہے کہ یار تھوڑا سا میں جیسے ٹریننگ دینا چاہتا ہوں بچوں کو, جو جونیئرس ہیں. مجھے شوق ہے کہ لوگ مجھ سے پوچھیں یا کوئی ٹپس مانگے تو میں دل کھول کے دیتا ہوں. میں اپنے آئٹم جو اپنے جوکس وغیرہ, اپنی پوئٹری, لوگ اپنا ذخیرہ کسی کو نہیں دیتے, لیکن میں بانٹتا پھرتا ہوں کہ یار چلے ان کے کام آ جائیں. پتہ نہیں ہم کتنا عرصہ ہیں, کتنا عرصہ کریں گے نہیں کریں گے, لیکن یہ ہے کہ جو آنے والی نسل ہے. اچھا ایک بات میں آپ کو بتاؤں, یہ آپ کو بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ پوئٹری پڑھیں نا تو یقین کریں آپ آدھے فقیر ہو جائیں گے. اگر آپ اس کو ان کے معنی سمجھیں, آپ صوفیانہ جو شاعری ہے وہ پڑھیں, بہت بندہ چینج ہو جاتا ہے. میں آج بھی جب اسٹیج پہ جاتا ہوں, گھر سے اٹھ کر کے نکلتا ہوں, جب اسٹیج پہ چڑھتا ہوں دعائیں پڑھتا ہوں, اور بہت سارے وظیفے پڑھ کے میں اسٹیج پہ جاتا ہوں. اور اس وجہ سے اللہ پاک عزت بھی دیتا ہے. دوسروں کی عزت کریں تو آپ کو اللہ تعالیٰ عزت دے گا. کوئی اور عزت دے نہ دے, رب کی ذات آپ کو عزت ہو سکے. یہ میرا دعویٰ ہے, یہ میرا ایمان ہے. میں ہمیشہ چھوٹوں کو دعائیں دیتا ہوں, پیار دیتا ہوں, اور بڑوں کی عزت کرتا ہوں, احترام کرتا ہوں. عاجزی سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے دنیا میں. آپ کسی جگہ چلے جائیں, آپ کسی سے بدتمیزی سے یا روڈ لہجے میں بات کریں گے نا, تو آپ کو ہمیشہ نیگیٹو جواب ملے گا. اگر آپ پیار محبت سے کسی کے پاس کسی کام سے بھی چلے جائیں نا, وہ آپ کو انکار بھی کر دیتا ہے, پھر بھی آپ سے کہے یار آپ کا شکریہ, کوئی بات نہیں, آپ مصروف تھے, آپ کا میں بہت مشکور ہوں, پھر بھی ہو سکتا ہے کسی بات پہ بھی یار آپ کو واپس بلا آئے بھائی جان, وہ آپ کا جو کام تھا میں کر دیتا ہوں. یہ اصل بات ہے. راج ستار صاحب, جس طرح ماشاءاللہ آپ میرے فیوریٹ آرٹسٹ ہیں, میرے فیوریٹ اسٹار ہیں, میرے فیوریٹ کامیڈین ہیں, میرے استاد ہیں, اور مجھے بڑا فخر محسوس ہو رہا ہے, بڑی عزت محسوس ہو رہی ہے کہ آج ہمارے اس پہلے پروگرام میں آپ ہمارے گیسٹ ہیں. میں آپ کو بتاتا چلوں, آج ہم نے آپ کے کچھ فنکار ساتھیوں سے ویوز لیے ہیں, انہوں نے آپ کے متعلق ویوز دیے ہیں. کیا ویوز دیے ہیں ابھی آپ کو دکھاتے ہیں. راجہ ستار جو ایک بہت پیاری شخصیت, بہت اچھا اداکار, بہت اچھا دوست, بہت اچھا ساتھی ہے, بڑا محنتی انسان ہے. بڑی محنت کر کے اس نے اپنا نام مقام بنایا ہے, اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو مزید ترقی دے اور اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. شکریہ. فقیر حسین, ایک ادنا سا آرٹسٹ ہوں پنڈی اسلام آباد کا.
मैं आज बात करूंगा राजा सत्तार साहब के बारे में। और मेरा ख़्याल है कि हमारे पाकिस्तान में तो बहुत ज़्यादा होंगे, लेकिन पिंडी इस्लामाबाद में मैं बहुत कम लोग देखे ऐसे जो आर्टिस्टों को प्रमोट करते हैं। और सिर्फ जो नए आर्टिस्ट हैं उनको तो बहुत ज़्यादा वो प्रमोट करते हैं, उनकी इतनी रहनुमाई करते हैं। तो इसके साथ साथ जो सीनियर लोग हैं मेरे जैसे या दूसरे को मेरे दोस्त हैं, उनके लिए भी राह बड़ी हमवार करते हैं, वो आर्ट काउंसिल के लिए या टीवी के किसी शो के लिए। तो मेरा ख्याल हमें उनसे सीखना चाहिए राजा सत्तार साहब से कि जिस तरह वो आर्टिस्टों की खिदमत कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम शहजाद पप्पू है और मैं ये कहना चाहूँगा कि राजा अब्दुल सत्तार साहब हमारे बड़े अच्छे दोस्त भी हैं और बड़े अच्छे डायरेक्टर भी हैं, बड़े अच्छे कंपेयर भी हैं। आजकल 2-3 मुख्तलिफ चैनलों पर वो काम कर रहे हैं और नए टैलेंट को ख़ास तौर वो बहुत जो है ना लेके आगे आ रहे हैं। और हमारी भी ख्वाहिश है कि अल्लाह पाक उन्हें इसी तरह कामयाब करे और इसी तरह जो ये नया टैलेंट जो आ रहा है और इंशाल्लाह उनके हाथों से बड़े अच्छे बच्चे निकलेंगे। दिली तमन्ना है कि अल्लाह पाक इसी तरह उन्हें आगे लेके जाए। राजा अब्दुल सत्तार साहब, बेस्ट ऑफ लक। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रिहा यूसुफ है। आज मैं राजा सत्तार साहब के बारे में कुछ कहना चाहूँगी। इंसानियत के नाते सबसे पहले मैं कहूँगी कि वो बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत शफ़क़त वाले, बहुत प्यार वाले, और राइटर और डायरेक्टर तो खैर बहुत ही आला। उन्हें हर जगह परफॉर्म करते देखते हैं, बहुत अच्छा लगता है। और बल्कि मेरी भी ख्वाहिश है कि आज तक मैंने उनके साथ काम नहीं किया, मैं भी ज़रूर उनके साथ काम करूं, क्योंकि बहुत अच्छे इंसान हैं। राज साहब के हवाले से कहूँगा, राज साहब एक बहुत अच्छे इंसान हैं, एक बड़े दोस्त हैं हमारे और मेरे उस्ताद भी हैं। अगर मैंने रावलपिंडी इस्लामाबाद में किसी शख्स को उस्ताद माना है तो वो राजा अब्दुल सत्तार है। दोस्तों के दोस्त हैं और आउट ऑफ द वे जाके हर एक की हेल्प करते हैं। राज साहब मेरे दरीना दोस्त हैं और हमारा वक्त बहुत अच्छा गुजरता है। जब मैं बोर होता हूँ तो राज साहब के पास आ जाता हूँ और यकीन करें मेरी बोरियत पता नहीं कहाँ हो जाती। जी बाबर, आपने राज सत्तार साहब के साथ काफ़ी काम किया और आपके बहुत ज़्यादा फेवरेट हैं, आप भी मेरी तरह उनको उस्ताद मानते हैं। तो आपका काम के दौरान कोई ऐसा एक्सपीरियंस जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, प्लीज़ शेयर करें। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है बाबर अब्बास और रावलपिंडी इस्लामाबाद से ताल्लुक़ है और शोबिस से ताल्लुक़ है, आर्टिस्ट हूँ। तो मैं जब फील्ड में आया तो मोस्टली लोग उनको जानते होंगे एज एन कॉमेडियन, लेकिन मैं जब आया फील्ड में तो लियाकत हाल में उमर शरीफ साहब के साथ उनका एक प्ले चल रहा था जिसमें मेरा माइनर सा करैक्टर था और वो माशाल्लाह लीडिंग करैक्टर थे और बड़ा अच्छा उनका एक ट्रेजेडी कैरेक्टर था जिसमें वाइंड अप पे उन्होंने बड़ी खूबसूरत लाइनें बोली थी और कॉमेडी के साथ हट के उन्होंने बहुत अच्छा ट्रेजेडी रोल्स भी बहुत ज़्यादा किए हुए हैं। तो मेरी दुआ है अल्लाह ताला उनको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की दे। और मोस्टली ये है कि कॉमेडी भी बहुत अच्छी करते हैं, क्योंकि हर आर्टिस्ट के अंदर कॉमेडी करने और समझने का सेंस नहीं होता। लोगों को आप अक्सर कोई जुगत करके या कॉमेडी करके उनको बाद में समझाना पड़ता है कि ये कह रहा था, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको बड़ी अच्छी सेंस दी हुई है। वो ख़ुद रिसर्च भी करते हैं कॉमेडी के ऊपर। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं ये कह रहा था कि उनके साथ जब खड़े होकर काम करते हैं तो पता ही नहीं चलता कि ये पिंडी इस्लामाबाद से बिलोंग करते हैं कि लाहौर से बिलोंग करते हैं। तो माशाल्लाह ख़ुद लिखने की भी सलाहियत रखते हैं। अल्लाह ताला उनको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की दे, मेरी दुआ है। राजा सत्तार साहब, बेस्ट ऑफ लक। या ज़फ़र, ये सारे दोस्त हैं, इनकी मेहरबानी, इनकी मोहब्बत है, मैं इन सबसे प्यार भी करता हूँ। राज साहब, थैंक यू वेरी मच। आई एम रियली वेरी इम्प्रेस, आई एम रियली वेरी हैप्पी। मुझे बहुत मज़ा आया आपके साथ प्रोग्राम करके और बिलखुसूस हुरिया बलोच के साथ। शी इज़ न्यू कमर और माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रही है, काफ़ी मेहनत कर रही है। तो आप दोनों का आने का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह हम आपको दोबारा भी जहमत देंगे, जैसे भी आपके पास टाइम हो तो ज़रूर आइएगा। ये आपका प्रोग्राम है। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। शुक्रिया तो आपका अदा करना चाहिए, हमारा आप शुक्रिया ना अदा करें, हमें बस चेक दे दें। जिंदा रहो तो ऐसे कि हर शख्स एहतराम करे, जिंदा रहो तो ऐसे कि हर शख्स एहतराम करे, मरो तो ऐसे कि दुश्मन भी तुम्हें सलाम करे। राजा अब्दुल सत्तार साहब, आपका और हुरिया बलोच, आपका बहुत शुक्रिया। आप तशरीफ़ लाए, आपने हमारे इस प्रोग्राम को रौनक बख्शी। जैसा कि नाज़रीन आपको मालूम है कि ये आज हमारा पहला प्रोग्राम था और इंशाल्लाह इसी तरह हम आपके लिए डिफरेंट प्रोग्राम लेके आएंगे, आप लोग एंजॉय करते रहेंगे। सो कीप वॉचिंग सेलिब्रिटी विद ज़फ़र अवान।